मशरिक़ वस्ता कशीदगी के पेश नज़र पाकिस्तान में इतवार को और पीर को मुज़ाकरात हो रहे हैं और मिस्र, तुर्की और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान में मौजूद हैं। कल भी वो यहीं पर होंगे और इसहाक डार साहब के साथ नायब वज़ीर आज़म हैं, उनके साथ मुलाकातें हो रही हैं। मुलाकातें किस तरफ जाएगी, जंग की सूरत हाल, कैसे मामलात को कंट्रोल करना है और साथ ही साथ मुज़म्मिल साहब तिजारती, इक़्तिसादी और सेहत के शोबों में ताउन पर भी गुफ्तगू हुई है, बातचीत हुई है। कैसे देख रहे हैं, पुरुमीद हैं आप? देखिए, वैसे तो ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान, तुर्की, मिस्र और सऊदी अरब एक अपना दिफाई ब्लॉक, डिफेंस ब्लॉक बनाने की तरफ जा रहे हैं या मुश्तरका दिफा की तरफ जा रहे हैं। लेकिन इस वक्त जो है ज़्यादा बड़ा क्राइसिस तो ईरान अमेरिका लड़ाई है मेरे नज़दीक। उसे रोकना कैसे, उसे रोकना कैसे है। और मेरे ख्याल में ये चारों वज़राए ख़ारजा जो हैं ये बैठकर इसी पर बात करेंगे कि किस तरह ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात को मुमकिन बनाया जा सके। ये दुरुस्त है कि पाकिस्तान मीडिएट कर रहा है, इजिप्ट ने भी पासदारान इनकलाब से बात की है, ईरानी गवर्नमेंट से बात की है, तुर्की के भी ताल्लुकात हैं। तो इस वक्त ये तीनों मुल्क चाहते यही हैं कि किसी तरह ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात मुमकिन बनाए जा सकें, जिनके लिए वेन्यू अभी तो यही कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद है। अगर तो ये चारों वज़राए ख़ारजा कोई ऐसा अमन फार्मूला डिवाइन कर लेते हैं, बना लेते हैं जो दोनों फ़रीक़ैन को काबिल कबूल हो, मतलब अगर ये चारों इस्लामी मुल्क मिलकर कोई ऐसा अमन फार्मूला देते हैं जो ईरान और अमेरिका दोनों के लिए विन विन पोजीशन के मुताबिक हो और दोनों फ़रीक़ैन उस अमन फार्मूले पर अमल पैरा हो जाएं या उसको मान लें, तो मेरे ख्याल में सीज़ फायर की राह हमवार हो सकती है। लेकिन अगर तो ईरान को गारंटी चाहिए कि दोबारा हमला ना हो, तो क्या ये चार बड़े इस्लामी मुल्क मिलकर गारंटी दे सकते हैं कि अब ईरान पर हमला नहीं होगा? पूरी दुनिया की नजरें अच्छा, और इसी तरह अमेरिका को ये गारंटी चाहिए कि न्यूक्लियर नहीं बनाएगा। क्या ईरान के बिहाफ पर ये चार इस्लामी मुल्क कोई देखिए, पिछला जो ईरान का मुआहदा हुआ था अमेरिका का, उसमें यूरोप के 6 मुल्क साथ ज़ामिन थे, लेकिन वो नाकाम हो गया था। अब मेरा ख्याल है ये इस्लामी ममालिक आगे आए हैं, ये चारों बड़े। इजिप्ट का अपनी एक हैसियत है इस्लामी ममालिक में, उसकी भी बड़ी फ़ौज है। पाकिस्तान न्यूक्लियर है। तुर्की जो है नेटो का मेंबर भी है, उसकी भी बड़ी फ़ौज है। सऊदी अरब जो है वो बड़ा इस्लामी मुल्क है, उसकी अपनी एक हैसियत है। मेरे ख़्याल में इस मुलाकात में ये प्राइम मिनिस्टर को भी मिलेंगे, ये फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को भी मिलेंगे और बुनियादी तौर पे कि कोई एक अमन फार्मूला बनाने की कोशिश की जाएगी जो दोनों फ़रीक़ैन को, अमेरिका और ईरान को करीब ला सके, क्योंकि इस वक्त उनके भी 15 नुकात हैं और उनके भी 6 नुकात हैं और कॉमन ग्राउंड तलाश करना बहुत मुश्किल है। अगर ये चार इस्लामी मुल्क मिलकर कोई ऐसा फार्मूला सामने लाते हैं जो ईरान को भी काबिल कबूल हो और अमेरिका को भी काबिल कबूल हो, सिर्फ स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ पे ही बात हो जाए, उस पर इत्तेफाक हो जाए। मेरे ख्याल में आबनाए हुर्मुज़ तो तभी खुलेगा ना जब जंग बंद होगी। आप ये सोचें कि जी जंग बंद हुए बगैर आबनाए हुर्मुज़ खुल जाएगा, तो ये तो मुझे मुमकिन नज़र नहीं आता। लिहाजा पहले तो आपको जंग बंद करने का रास्ता तलाश करना होगा, फिर उसके बाद आबनाए हुर्मुज़ पे बात हो सकेगी। अमन के दौर में तो कभी आबनाए हुर्मुज़ प्रॉब्लम नहीं रहा, प्रॉब्लम तो हुई है जंग के दौरान। कंडीशंस के साथ हो सकता है कि ईरान इजाज़त दे, जैसे आज भी जो 20 जहाज़ हैं पाकिस्तान के झंडे वाले, उनको गुजरने की इजाज़त दी गई। इसी तरह कोई और शर्तें भी हो जो कि मान जाए ईरान। देखिए, लीवरेज पॉइंट है आबनाए हुर्मुज़ ईरान का। अगर वो आबनाए हुर्मुज़ को फुर्गो कर देता है तो उसका लीवरेज पॉइंट ख़त्म हो जाता है। मैं ये समझता हूँ कि वो इस तरह आबनाए हुर्मुज़ को खोलने पर शायद राज़ी ना हो कि आप कहें कि वो अपना लीवरेज पॉइंट जो है वो अपने हाथ से दे दे, मुझे मुमकिन नज़र नहीं आता है। ये दुरुस्त है कि ईरान ने कहा है कि दोस्त ममालिक के लिए आबनाए हुर्मुज़ बंद नहीं है और पाकिस्तान के अब 20 जहाज़ों को उसने गुजरने की इजाज़त दी है, जिनमें से 2 जहाज़ रोज़ गुजरेंगे और इस तरह 10 दिन में हमारे 20 जहाज़ वहाँ से गुजरेंगे पाकिस्तान का झंडा लिए। इसहाक डार साहब ने इसका ट्वीट किया कि हमारी ईरान से बात हो गई है, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और ईरानी सदर की भी बात हुई और जो इसहाक डार साहब का ट्वीट था उसको डोनाल्ड ट्रंप ने रीट्वीट किया, रीपोस्ट किया, जो अपनी जगह एक बात है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब भी मुज़ाकरात और सफारतकारी को एंडोर्स कर रहे हैं, क्योंकि उस ट्वीट में इसहाक डार साहब ने ये कहा कि वाहिद रास्ता सफारतकारी और मुज़ाकरात हैं। तो मतलब बूट्स ऑन ग्राउंड की धमकी किधर गई? इसका मतलब सेफ एग्जिट चाहता है अमेरिका? अभी 6 अप्रैल तक वो सब पेंडिंग है।
چیزیں چل رہی ہیں، لیکن میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ مذاکرات اور سفارتکاری کو ایک موقع دینا چاہتے ہیں سارے فریقین، اور اس میں میرے خیال میں یہ جو 4 ملکوں کے وزرائے خارجہ اب اکٹھے بیٹھیں گے یہ بہت کرٹیکل ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ 10 ملکوں کے وزرائے خارجہ ریاض میں اکٹھے ہوئے تھے 18 مارچ کو، اس کے بعد یہ 4 ملکوں کا، اس 10 ملکوں میں سے یہ 4 ملکوں کا ایک گروپ بنا تھا کہ یہ 4 ملک آگے لیڈ کریں گے۔ ان 4 ملکوں کے اب وزرائے خارجہ کی یہ میٹنگ تو بنیادی طور پر ٹرکی میں طے تھی، آپ کو پتہ ہے، اور ٹرکی میں اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ اسحاق ڈار صاحب پاکستان چھوڑ کر جانا نہیں چاہتے تھے، اور اس وقت جو ایران سے مذاکرات ہو رہے ہیں، ٹریک ٹو ڈپلومیسی ہو رہی ہے، اس میں اسحاق ڈار صاحب پاکستان نہیں چھوڑنا چاہتے تھے۔ اب دیکھیں نا جی، ایک بات تو یہ بھی ہو سکتی تھی کہ اسحاق ڈار صاحب نے کہا کہ میں ابھی پاکستان نہیں چھوڑ سکتا، تو یہ میٹنگ اگلے ہفتے ہو جاتی، 10 دن بعد ہو جاتی، اچھا، لیکن نہیں، 10 دن بعد تو ڈار صاحب اویلیبل ہو ہی جاتے نا۔ میرے خیال میں اس وقت جو بیک چینل سے ایسی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جس کی وجہ سے ان تینوں وزرائے خارجہ نے ٹائم کو ڈیلے کرنا مناسب نہیں سمجھا، ورنہ ٹرکی یہ کہہ سکتا تھا کہ جی وینیو تو ٹرکی ہے، آپ 10 دن بعد رکھ لیں، لیکن ہوگا ٹرکی میں، لیکن ٹرکی نے کہا کہ نہیں، ہم اسی تاریخ کو ملیں گے اور چاہے اسلام آباد پہ مل لیں۔ مجھے ایسے لگتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ڈیولپمنٹس ایران اور امریکہ کے درمیان بیک چینل پہ موجود ہیں، جن ڈیولپمنٹس کو آگے کوئی شکل دینے کے لیے یہ چاروں وزرائے خارجہ جو ہیں وہ پاکستان میں اکٹھے ہیں، جن میں ڈار صاحب تو پاکستان سے ہی ہیں، اور ترکی اور مصر اور سعودی عرب کے آئے ہیں، اور اگر یہ مل کر کوئی ایسا فارمولا، کوئی ایسا پیکج تیار کر لیتے ہیں جو امریکہ کو بھی منظور ہو اور ایران کو بھی منظور ہو، اور اس کے ضامن یہ 4 ملک بن جاتے ہیں، تو میرے خیال میں کوئی مذاکرات کی راہ نکل سکتی ہے۔ ویسے سفارتی حلقے اس بات کا اشارہ کر رہے ہیں کہ اگر یہ 4 ملکوں کے وزرائے خارجہ کی میٹنگ میں کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہو جاتی ہے اور ایران سے بیک چینل پہ کوئی بات ہو جاتی ہے، تو اگلے ہفتے ایران اور امریکہ کے مذاکرات بھی اسلام آباد میں ممکن ہیں، لیکن یہ سارا ڈیپینڈ اس میٹنگ پہ کر رہا ہے جو یہ 4 وزرائے خارجہ اکٹھے بیٹھیں گے، یہ 4 ملک مل کر جو فیصلہ کریں گے، جو بھی راستہ بنائیں گے، وہ دونوں فریقین کو کس قدر قابل قبول ہوگا۔ تو اس لیے میرے خیال میں یہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ ایران نے جیسر ضرور دیا ہے پاکستان کے 20 جہازوں کو گزرنے کی راہ دے کر اس اجلاس سے ایک دن پہلے کہ ایران جو ہے وہ مذاکرات کے لیے تیار ہے اور اس کو وہ پاکستان کی حمایت کرتا ہے۔ اس بات کے بھی اشارے ملے ہیں کہ اسلام آباد جو ہے وہ ایران کی چوائس ہے۔ ایران خود کو اسلام آباد اور پاکستان میں کمفرٹیبل سمجھتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کے مذاکرات اسلام آباد اور پاکستان میں ہوں، اس لیے پاکستان کو اور اسلام آباد کو وینیو بنایا گیا ہے، کیونکہ ایران جو ہے وہ بذریعہ اسلام آباد بات کرنا چاہتا ہے۔ اچھا مزمل صاحب، یہ بھی تو اس ٹائم خبریں گردش کر رہی ہیں کہ باراستہ انڈیا کے تھرو اسرائیل اب اٹیک کرنے کی کوششیں کر رہا ہے ایران کو، اس میں کتنی صداقت ہے؟ دیکھیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، انڈیا بہت دور بیٹھا ہے، آپ میری بات سمجھیں، اس کے پاس خطے میں اتنے لاجسٹیکل سپورٹ موجود ہے کہ اتنی دور سے آنے کی کیا ضرورت ہے؟ میرے خیال میں یہ بات ٹھیک نہیں، مجھے نہیں لگتی پاسبل۔ انڈیا میں تو ویسے ہی ماتم ہے نا کہ آج پاکستان میں وزرائے خارجہ بیٹھے ہیں، بیک چینل پاکستان میں ہو رہی ہے، وہاں تو اپنا ایک ماتم ہے کہ انڈیا آؤٹ ہو گیا ساری گیم میں سے۔ اسرائیل بھی اس وقت جو ہے وہ لیفٹ آؤٹ فیل کر رہا ہے۔ آپ یہ سمجھیں کہ اسرائیل نے جو تہران میں پاکستانی ایمبیسی اور ایمبیسڈر کے گھر کے قریب بمباری کی گئی ہے، اس کو کچھ سفارتی حلقے یہ سگنل سمجھ رہے ہیں کہ اسرائیل کو پاکستان کا گو بٹوین ہونا کچھ زیادہ پسند نہیں ہے اور وہ اپنا ڈسپلیئر دے رہا ہے، لیکن امریکہ پاکستان کے ساتھ مذاکرات آگے بڑھانا چاہتا ہے۔ اسی لیے آپ کو یاد ہے کہ شہباز شریف کے ایک ٹویٹ کو بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ری پوسٹ کیا تھا، اور اب اسحاق ڈار صاحب کے بھی ایک ٹویٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ری پوسٹ کیا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ امریکہ جو ہے وہ پاکستان کے ذریعے مذاکرات آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے، اور ایران نے بھی جو کل 20 جہازوں کی اجازت دی ہے وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ایران بھی پاکستان کے ذریعے مذاکرات آگے بڑھانے کے لیے تیار ہے۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ جو اجلاس اسلام آباد میں 2 دن چلنا ہے، اس کے نتیجے میں کیا کوئی راستہ بنتا ہے جس کے ذریعے آگے بات چلے گی، لیکن دیکھیں نا 2 طرح کی میٹنگ چل رہی ہیں، دنیا کی نظریں ٹکی ہیں اس اجلاس پہ، ایک طرف امن کی تلاش ہے، دوسری طرف اسلام آباد میں وہ
पेट्रोल की बचत के इजलास भी चल रहे हैं कि अगर जंग बंद ना हुई तो फिर हमने भी तो कोई तैयारी करनी है। तो इसका मतलब इस्लामाबाद में दो तरह की तैयारी चल रही है, सीज फायर कराने की तैयारी चल रही है और एक चल रही है। ये बात अपनी जगह इंपॉर्टेंट है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का जो है इस सारे बैक चैनल में एक बड़ा कलीदी रोल है। ईरानियन गवर्नमेंट के साथ बात करने का, अमेरिकन गवर्नमेंट के साथ बात करने का, डोनाल्ड ट्रंप साहब से बात करने का, अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का, पासदारान इनकलाब से बात करने के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अपने गुड ऑफिस जो हैं वो बहुत ज़्यादा यूज़ किए हैं। गारंटीज ली जाएंगी और वो दोनों पार्टीज जो हैं वो पाकिस्तान पर और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पर काफ़ी एतमाद करें।